प्रोसीजर होता है तो उसको पूरा कंट्रोलिंग में कर लेने के लिए और लीगल प्रोसीजर आर्डर होने के बाद भी उसको कंप्लीट करने के लिए भी जो है काफ़ी टाइम लग जाता है। अभी ये जाकर सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया था कि अल्हम्दुलिल्लाह आर्डर हो गया था कि जो एफएसएल को आपकी आईटी टीम को लेकर आप जाके डेटा ले लो। तो मैं आईटी टीम को लेकर वहाँ पर पहुँच गई थी। अब उनके भी कुछ प्रोसीजर्स थे, उन्होंने वो बता रहे थे कि नहीं है, मतलब नहीं। एक जगह पर जब मैं सेंट्रल एफएसएल को अटेंड करी तो उन्होंने कहा कि आपका डेटा हमारे पास नहीं है। जब मैं स्टेट एफएसएल को अटेंड करी तो उन्होंने कहा कि डेटा जो है हम सीसीएस को दे दिए। ये दो बातें थे और इसलिए जो है ख़ास कर से इंशाल्लाह तो अब जो भी होगा अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह SFIO मुझे उम्मीद है कि वो कलेक्ट कर लेंगे डेटा को, इंशाल्लाह बहुत जल्द ही मिल जाएगा। और अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है बहुत बड़े देने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से बढ़कर कोई देने वाले नहीं है। जब हीरा ग्रुप कुछ भी नहीं था तो अल्लाह ताला ने इतनी दूर तक लेकर आए रब्बुल आलमीन ने, आप सबके घरों तक, आप सबके इस तक सब कुछ भी इंशाल्लाह। तो और भी बहुत सारे चीज़ें हैं जो काफ़ी लोग कहते हैं कि हमने हीरा ग्रुप को जो है काफ़ी मदद किया है, मगर अल्लाह की रज़ा के लिए आप मदद करें तो मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि मैं तो उसका बदला नहीं दे सकती है परवरदिगार। जिन्होंने भी छोटा मदद किया और बड़ी मदद किया तो क़यामत के दिन उनको अजर अता फरमा, दुनिया में भी दे बदला और आखिरत में भी उनके लिए तो बेहतरीन बदला दे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तमाम सपोर्टर को, तमाम IBG मेंबर्स को जो मेरे साथ ही अल्हम्दुलिल्लाह जो है अल्लाह के फजल से ही। और दूसरी खासकर से एक बात मैं ये बताना चाहती हूँ कि अब हमारे पास ऑप्शन क्या है। कोर्ट को मांगने के अलावा, वो जो एजेंसियों के अतराफ में जाने के अलावा ऑप्शन क्या है, वो मिलने के बाद ही जो है हमारे सारे चीज़ें जो है इंशाल्लाह आसान हो जाएंगे। और अल्लाह के फजल से 95% तमाम चीज़ें क्लियर हो चुके ही। अब इंशाल्लाह डेटा भी जो है अल्लाह के फजल से मेरे ख्याल से FSL को तो देना ही पड़ेगा। SFIO जो है इंशाल्लाह लेने में कामयाब रहेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो भी मेंबर जो SFIO को गए हैं, जो मेंबर मेरे साथ भी हैं, सबको पेमेंट मिलेगा। और ऐसा नहीं कि किसी को भी पेमेंट इंशाल्लाह नहीं मिलेगा। अब फिलहाल जो पेमेंट जा रहा है उसमें भी काफ़ी लोगों को जो है शक है कि ये जो 20% है तो 1 लाख रहा तो जो है इतना क्यों आ रहा है, इतना क्यों आ रहा है। तो उसमें से जो भी कंपनी के थ्रू आपको प्रॉफिट्स मिले थे, आपने प्रोडक्ट परचेस किए थे, आपने विड्रॉल लिए थे, तो बैलेंस पेमेंट जो कंपनी के तरफ है वो बैलेंस पेमेंट में से जो है आपको 20% दिया जा रहा है। वो भी मैन्युअली बैंक से चेक किया जा रहा है कि कितने बार तुमको पेमेंट गया है और कितना पेमेंट गया है। बैंक के स्टेटमेंट के थ्रू ही ये हम फाइनल कर रहे हैं कि हाँ आपका बैलेंस है, तो हमको जो है इंशाल्लाह आपको अदा करना ज़रूरी है। अब जिनको कंपनी के 100% पेमेंट जाकर 200% भी जाकर 300% भी पेमेंट जाकर ज़्यादा अगर वो भी मांग रहे हैं तो मगर उनको भी मैं इनकार नहीं कर रही हूँ, वो सब्र करें। उनका जब डेटा मिल जाएगा तो इंशाल्लाह उनका एक अलग तरीके से सेटलमेंट होगा इंशाल्लाह, सबका भी अल्लाह के फजलो करम से इंशाल्लाह। बिजनेस के भी हमारे जो भी HDG है अल्हम्दुलिल्लाह इसको हम काफ़ी आगे बढ़ा रहे हैं। इसका बिजनेस हमारा स्टार्ट है। और काइंस के बारे में सारे लोगों का सवाल है, मैं देखती हूँ 77 में कि आपा हमने काइन ख़रीदा है, अभी आपने सेल का ऑप्शन क्यों नहीं रखा है। इंशाल्लाह सेल के ऑप्शन पर जो है सॉफ्टवेयर में काम चल रहा है, बहुत जल्द सेल का ऑप्शन भी शुरू हो जाएगा। उस वक्त में तुम दिन में 4 बार काइन को परचेस करो, दिन में 4 बार सेल करो, दिन में 10 बार परचेस करो, 10 बार सेल करो। और इंशाल्लाह आप सब जो है बैठे बैठे घर में एक गोल्ड का बिजनेस सीख जाएंगे और उसमें से किस तरह से जो है कमाना है, किस तरह से ये करना है, वो भी तुम सीख जाएंगे इंशाल्लाह। अभी नेक्स्ट जो है कंपनी जो नेक्स्ट लेवल में जाएगी उसमें ऐसे सिक्योरिटियों का इशू, पेमेंट का इशू कुछ नहीं रहेगा। या तो आपके पास गोल्ड रहेगा, आपको गोल्ड मिलेगा, या वैलेट में गोल्ड मिलेगा, या काइन मिलेगा, आपको जो है इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह आपको काइन मिल जाएगा। हमको पेमेंट मिलेगा, आपको काइन मिल जाएगा, बस इतना ही होगा। और काइन पे प्राइस आगे पीछे होते रहेंगे, वो तो वर्ल्ड मार्केट के ऊपर डिपेंड है। मैं पहले भी कह चुकी हूँ, वो मेरे हाथ में नहीं होता है। और इंशाल्लाह बहुत जल्द अल्लाह के फजल से हमारी तो टारगेट है, कोशिश है कि सेल का ऑप्शन इंशाल्लाह एक 10-15 दिन में शुरू हो जाएगा। तो कोई बात नहीं, आप जो होल्ड करें ही अल्लाह के फजल से आप प्रॉफिट में ही, प्राइस बढ़ता ही जा रहा है गोल्ड का इंशाल्लाह और भी बढ़ता जाएगा इंशाल्लाह। जिस दिन सेलिंग ऑप्शन हम लोग शुरू कर देंगे अल्लाह के फजल से, उस दिन से तुम कंटिन्यू सुबह से शाम तक इंशाल्लाह बैठकर गोल्ड में ट्रेड करते रहो। और इंशाल्लाह जो इन्वेस्टर कंटिन्यू मेरे साथ हैं
وہ بھی یہ بزنس میں میرے پارٹنر ہیں انشاءاللہ. اللہ کے فضل سے جس دن بھی ڈکلیئر کرنا ہے ڈیٹا مل جائے گا انشاءاللہ ان کا ڈکلیئر ہوگا. اور ڈیٹا نہیں ملے گا اس بات پر مایوس نہیں ہونا کہ اگر نہیں بھی ملے گا تو ہم پھر سے ڈاؤن لوڈ کریں گے IBM سے. کچھ ٹائم لگ جائے گا, کچھ بڑے بڑے پیمنٹس کو خرچ کرنا پڑے گا. انشاءاللہ کوشش کریں گے, کیونکہ میں کبھی بھی آپ کو مایوس ہونے کے لیے نہیں دوں گی. آپ کو کوشش کروں گی کہ آخر حد تک کہ میں آپ کو خوش رکھوں انشاءاللہ, آپ تک جو ہے آپ کے ضروریات کو پہنچاؤں جو مجھ سے پاسبل ہے. میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ میری بات آپ سب کو انشاءاللہ سمجھ میں آ گئی ہوں گی, اور میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ رب العالمین ہمارے تمام تکلیفوں کو رمضان المبارک کے مہینے میں دور کر دے. انشاءاللہ ضرور سے ضرور دور کر دے گا. اور رب العالمین سے امید ہے کہ ہر وہ چیز ہمارا ایک ایک پن جو بھی ایجنسی لے کے گئے تھے, جو بھی نکال کے لے کے گئے تھے, جو بھی ٹرکوں میں بھر کے لے کے گئے تھے, چاہے وہ ڈیٹا سینٹر کیوں نہ ہو, چاہے وہ ڈاکومنٹس کیوں نہ ہو, آج تک ایک پن بھی جو ہے ریٹرن نہیں کیے ہیں. تو انشاءاللہ میں اللہ کی ذات سے امید کرتی ہوں کہ آگے وہ ہمیں ریٹرن کر دیں گے انشاءاللہ. اور میں جو ہے تلنگانہ گورنمنٹ سے بھی, ہوم ڈپارٹمنٹ سے بھی میں ریکویسٹ کرتی ہوں یہ ویڈیو میں کہ وہ غور کریں کہ جو بھی پنچنامہ ایجنسیز نے لے کر گئے ہیں CCS نے, اور جو ہے جو چیزوں کو سیز کیے تھے ہمارے, وہ چیزوں کو ہمیں ہائی کورٹ کے آرڈر کے بعد بھی, سپریم کورٹ کے آرڈر کے بعد بھی اب تک بھی واپس نہیں دیے ہیں. تو ہوم ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ اس کے اوپر انشاءاللہ غور کریں, کیونکہ آپ کے غور کرنے سے, یہ چیزوں کو واپس کرنے سے لاکھوں کے لوگوں کو تسکین اور سکون اور تسلی مل جائے گی انشاءاللہ. کیونکہ نہ پہلے ہماری کمپنی فراڈ تھی, نہ اب ہماری کمپنی فراڈ ہے. اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ کمپنی ہمیشہ جو ہے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے, آج بھی کھڑی ہے. میں میرے تمام ABG ممبر سے یہی کہتی ہوں کہ جو بھی ABG ممبر ہیں, وہ کوئی بھی ہو, وہ ABG ممبر سے یہی کہتی ہوں, جو بھی آپ کے لیے لڑنے والے تھے, جو بھی آپ کے لیے سپورٹرز تھے, وہ سب آج بھاگ گئے ہیں, کوئی نظر ہی نہیں آ رہے ہیں. مگر انشاءاللہ میں میری آخری سانس تک آپ کے لیے لڑوں گی, اور آپ کو انصاف دلانے کے لیے لڑوں گی, اور آپ کے پیمنٹ دینے کے لیے لڑوں گی. آپ مجھ سے راضی رہے یا ناراض رہے, مگر میرا فرض ہے, میری ذمہ داری ہے کہ میں آپ کے جو بھی پیمنٹس میرے پاس ہیں انشاءاللہ بیلنس ہے یا کمپنی کے پاس ہے, جو بھی چیزوں کو بیچنا پڑے, سیل کرنا پڑے, جو بھی کر کے جو ہے انشاءاللہ آپ سب کے پیمنٹ مل جائیں گے. کسی کو کوئی بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ. میں رمضان کے مہینے میں آپ سے پھر سے آ کر جو ہے یہ بات بول رہی ہوں انشاءاللہ. جو 20% پیمنٹ کا ہے, کافی لوگوں کو جو بھی اپلیکیشن دیے ہی, میرے خیال سے 80% لوگوں کو ملے ہی, ابھی بھی 20% لوگوں کو ملنا ہے. میرے خیال سے اب ایک 5-6 دن میں انشاءاللہ سب کو بھی پیمنٹ آ جائے گا, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیادہ سے زیادہ اللہ سے استغفار کریے, اللہ سے دعا کریے, اللہ رب العالمین سے دعا کریے کہ ہماری کمپنی کو رب العالمین انشاءاللہ قیامت کے صبح تک چلائیں. آپ سب کی دعائیں, آپ سب کا سپورٹ جو ہے ہیرا گروپ کو اتنا آگے لے کر گیا ہے. میں اللہ کی ذات سے امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ اور بھی زیادہ اللہ تعالیٰ اس کو آگے لے کر جائیں گے انشاءاللہ. میں خواب بھی دیکھ رہی ہوں, اللہ کے فضل سے میں امید رب العالمین کی طرف سے کر رہی ہوں, میں اس پر بھروسہ کر رہی ہوں کہ انشاءاللہ اب چند ہی دنوں میں, کچھ دنوں کے بعد یا 1 سال کے بعد یا 6 مہینوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ہیرا گروپ انشاءاللہ صحیح وہی طریقے پہ, وہی سٹیپ پہ, وہی جگہ پہ اللہ کے فضل سے انشاءاللہ آ جائے گی. رب العالمین سے دعا ہے, آپ بھی اللہ سے دعا کریے, اللہ رب العالمین انشاءاللہ سب کے لیے خیر کا معاملہ فرمائے. جو ملا ہے اللہ ان کو برکتیں عطا فرمائے, جو نہیں ملا ہے ان کو اللہ غیبی مدد فرمائے. اور آگے چل کر جو بہت سارے میرے ممبر ہیں آج تک مجھ سے مانگا بھی نہیں ہے, مجھے اپلیکیشن بھی نہیں دیے ہیں, مگر میرے نظر میں ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے مجھے اپلیکیشن بھی نہیں دیا, نہ مجھ سے مانگا ہے, نہ مجھ سے پوچھا ہے. ان کو فکر ہے کمپنی کی, ان کو درد ہے کمپنی کا کہ اب ہم اس حالت میں جو ہے تکلیف نہیں دے سکتے, یہ حالت ایسی ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سارے معاملات کو بہت جلد انشاءاللہ یہ کر دیں گے. اتنی دور تک اللہ نے 95% معاملات اب ہمارے کلیئر ہو گئی. اب ایک ہی معاملہ باقی ہے ڈیٹا سینٹر کے ملنے کا.